अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में पाकिस्तान की इकनॉमिक कंडीशन जो है करंटली पिछले 2 महीनों में हमें जो नज़र आई है उसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफली बात करेंगे। स्पेशली द चेंज ऑफ गवर्नमेंट के बाद जो इकोनॉमी का हाल है। यू नो दैट कि 9 अप्रैल 2022 को नेशनल असेंबली में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मोशन को कामयाब बनाया गया अगेंस्ट दी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। गवर्नमेंट वाज फॉर्म्ड जो कि 12 जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी एक कोलिशन गवर्नमेंट करंटली ऑपरेशनल है, फंक्शनल है पाकिस्तान में। शहबाज शरीफ वाज इलेक्टेड एज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। अब आपको मालूम है कि जैसे ही प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने ओथ लिया तो हमें अगले ही दिन मार्केट में कुछ स्टेबिलिटी नज़र आई। थोड़ा सा हमें रुपये की जो कंसिस्टेंटली डीवैल्यूएशन हो रही थी उसमें हमें थोड़ी सी कमी नज़र आई, जिसका जिक्र DGISPR ने भी किया था अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की इलेक्शन के बाद फ़ौरन अगले दिन कॉन्फ्रेंस की थी। उसमें उन्होंने इस बात का जिक्र भी किया था। लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं कि कंसिस्टेंटली रुपी डीवैल्यू होता जा रहा है। नाउ टुडे इट हैज़ रीच्ड आई थिंक इट्स 226 रुपीज़ इन इंटरबैंक मार्केट। और आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि इंटरबैंक मार्केट की जो वैल्यू होती है आपकी करेंसी की, वही उसका एक्चुअल वर्थ होता है, ठीक है। यानी कि जब आप करेंसी एक्सचेंज करेंगे तो उस एक्सचेंज रेट के हिसाब से ये होगा कि आप 226 रुपीज़ देंगे तो उसके एक्सचेंज में आपको $1 मिलेगा। एंड हमने ये देखा है कि इसकी वजूहत यही हैं कि पाकिस्तान में जो गवर्नमेंट के चेंज होने के बाद एक जो अनसर्टेनिटी क्रिएट हो गई है, फिर वो चाहे कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से हो, जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस में हमने देखा, कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस देखा, इसके अलावा पॉलिटिकल और इकोनॉमिक और फाइनेंशियल क्राइसिस देखा। तो ये तमाम चीज़ें इन्होंने अनसर्टेनिटी क्रिएट की हुई है, जिसकी वजह से हमारी इकॉनमी स्टेबलाइज नहीं हो पा रही है और हमारा रुपी कंसिस्टेंटली जो है डीवैल्यू होता जा रहा है इन द इंटरबैंक। और इसके असरात ये हैं कि हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट डिस्टर्ब होता जा रहा है, ठीक है। हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ता जा रहा है। मोर ओवर इन्फ्लेशन ऑब्वियसली बढ़ती जा रही है, जो कि अब 33% तक पहुंच चुकी है। और यहाँ पर हमारे लिए सबसे कंसर्निंग बात ये है कि जो हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स हैं वो कंसिस्टेंटली डिप्लीट होते जा रहे हैं, ठीक है। और आप जानते हैं कि पिछले महीनों में हमारे रिज़र्व्स $9 बिलियन से भी कम रह चुके थे, ठीक है। लेकिन ऑब्वियसली फिर पाकिस्तान ने चाइना से भी मदद मांगी, दूसरे कंट्रीज़ से भी मदद मांगी, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान की इकनॉमिक सस्टेनेबिलिटी विजिबल नहीं थी, जिसकी वजह से काफ़ी कंट्रीज़ ने पाकिस्तान की फ़ाइनेंशियल हेल्प करने के लिए फ़िलहाल मना कर दिया, ठीक है। लेकिन फिर चाइना की जो कमर्शियल बैंक्स हैं दे केम फॉरवर्ड, फिर उन्होंने पाकिस्तान के लिए डिपॉज़िट किए पाकिस्तान के अकाउंट में $2.3 बिलियन, ताकि थोड़ा सा इकोनॉमी को सस्टेनेबल बनाया जा सके। और पाकिस्तान ऑब्वियसली पिछले कुछ महीनों से कंसिस्टेंटली ये कोशिश कर रहा है कि किसी तरह IMF के साथ डील एक मुआहदा कर लिया जाए, ठीक है, ताकि फिर वो पाकिस्तान के लिए $6 बिलियन का बेल आउट पैकेज अनाउंस कर दें। लेकिन अभी तक पिछले आई थिंक 6 डेज़ अगो पाकिस्तान की एक स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो चुकी है IMF के साथ, लेकिन अभी उसके लिए कुछ मज़ीद फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी है, उसके बाद जाकर पाकिस्तान के लिए ये पैकेज अनाउंस किया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल पाकिस्तान की इकॉनमी की कंडीशन इतनी बुरी है कि पाकिस्तान इकॉनमी इज़ ऑन द वर्ज ऑफ कोलैप्स, ठीक है। पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया जा रहा है, ठीक है। और एक स्टेट तब डिफ़ॉल्ट होती है जब वो ना तो अपने इसेंशियल कमोडिटीज़ के लिए पे करने के काबिल हो, ना ही अपने डेट रीपेमेंट्स करने के लिए उसके पास पैसा हो, ठीक है। तब एक स्टेट डिफ़ॉल्ट डिक्लेयर कर दी जाती है, जैसा कि हमने पिछले दिनों में देखा कि अप्रैल में श्रीलंका को एक डिफ़ॉल्ट स्टेट डिक्लेयर कर दिया गया, ठीक है। और पाकिस्तान की क्योंकि रिज़र्व्स भी काफ़ी हद तक डिप्लीट होते जा रहे थे, तो यहाँ पर काफ़ी एक ख़दशा पाया जा रहा था कि ऐसा ना हो कि पाकिस्तान की इकॉनमी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए, ठीक है। तो इसीलिए ये कोशिशें की जा रही हैं कि किसी तरह IMF के से लोन लिया जाए, उनकी जो भी हार्श कंडीशंस हैं उनको फुलफ़िल किया जाए, ताकि IMF
پاکستان کو لون دینے کے لیے راضی ہو جائے اور پاکستان ایک ڈیفالٹ کی جانب بڑھنے سے بچ جائے. لیکن آبویسلی دیکھا جائے تو IMF لونز لینے سے پاکستان کی اکانومی سسٹینیبل نہیں ہو سکتی, ٹھیک ہے, کیونکہ پاکستان کے جو اصل ایشوز ہیں وہ ہیں ہمارا جو پولیٹیکل ٹینشنز ہیں کنٹری میں, ٹھیک ہے, پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, جو رولنگ پارٹیز میں کنسنسس نہیں بلڈ ہو پا رہا کنی باتوں پر, ٹھیک ہے. تو یہ تمام چیزیں بہت انسرٹینٹی کریٹ کری ہیں, جس کی وجہ سے ایک طرح سے آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی لو ہو چکی ہے. اور اکنامک ایکٹیویٹی لو ہونے کی یہ بھی وجوہات ہیں انفلیشن اور یہ جو پرائسز جو بڑھاتے جا رہے ہیں, پرائس ہائک کانسٹنٹلی, جیسے پاکستان میں پیٹرول پرائسز 40% تک بڑھ چکی ہیں, الیکٹریسٹی اور گیس پرائسز 45% تک بڑھ چکی ہیں, اور یہ آبویسلی یہ ڈائریکٹلی آپ کے انڈسٹریل سیکٹر کو ہٹ کرتے ہیں. اس سے آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی لو ہو جاتی ہے, اور اکنامک ایکٹیویٹی لو ہونے کا مطلب ہے کہ ان امپلائمنٹ بڑھ جائے گی, ٹھیک ہے, ان امپلائمنٹ بھی بڑھے گی, اور جو آپ کے پروڈکٹس جو مینوفیکچر ہوں گے ان کی جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ بھی بڑھے گی, اینڈ دیٹ آبویسلی لیڈس ٹو انفلیشن. اور انفلیشن آپ کو معلوم ہے کہ انفلیشن کس سے کہتے ہیں. انفلیشن یعنی کہ جب آپ کی ارننگس سیم رہیں, ایک ہی, یعنی کہ جب آپ کی ارننگس میں, آپ کی انکم میں کوئی انکریز نہ آئے, اور جو آپ کی اسینشیل کموڈیٹیز ہیں یا جو آپ کی نیسیسٹیز ہیں ان کی پرائسز بڑھتی جائیں اور آپ کی انکم میں کوئی بڑھاوا نظر نہ آئے, تو آبویسلی دیٹ ڈکریزز یور پرچیزنگ پاور کیپیسٹی, ٹھیک ہے, اینڈ دیٹس واٹس کالڈ ایز انفلیشن. یعنی آپ انفلیشن کو اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جب آپ کی انکم بڑھائی نہ جائے اور جو آپ پروڈکٹس استعمال کرتے ہیں ان کی پرائس بڑھتی جائے, تو دیٹ از انفلیشن. اور اس کا آپ اندازہ یہاں سے بھی لگا سکتے ہیں کہ پچھلے مہینوں میں گورنمنٹ نے اکنامک ایمرجنسی اناؤنس کی تھی, جس میں انہوں نے یہ کہا کہ صرف جو اسینشیل پروڈکٹس ہیں ان کو امپورٹ کیا جائے گا, اس کے علاوہ تمام جو بھی لگژری پروڈکٹس ہیں ان کے امپورٹس کو بین کر دیا جائے گا, کیونکہ پاکستان کے پاس اتنے ریزروز ہیں ہی نہیں کہ وہ امپورٹس کر پائے. سو پاکستان کے ریزروز کو بچانے کے لیے, اسینشیل امپورٹس کے لیے بچانے کے لیے, انہوں نے تمام جو لگژری پروڈکٹس کے امپورٹس ہیں ان کو مکمل طور پہ بین کر دیا. اور یہاں پر جو 2 ریسنٹ خبریں ہیں پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے, وہ یہ ہیں کہ جو فچ ہے اس کے مطابق پاکستان کا جو اکنامک آؤٹ لک ہے اس کو سٹیبل سے نیگیٹو کر دیا گیا, یعنی کہ یہ شو کرتا ہے کہ کیسے ہماری اکانومی ڈی سٹیبلائزڈ ہے اور کتنی انسرٹینٹی ہے پاکستان کی اکنامک سٹیبلٹی کے حوالے سے. اس کے علاوہ جو رائٹرز ہے امریکن اخبار, ان کے مطابق پاکستان ان بڑے کنٹریز میں شامل کر لیا گیا ہے جو تیزی کی طرف ڈیفالٹ کی جانب بڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کی معاشی صورتحال کس قدر خراب ہے. سو ہم اپنی اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. ہم نے اس میں پاکستان کی جو کرنٹ اکنامک سچویشن ہے اس کو ڈسکس کیا. سو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی, اف یو فاؤنڈ اٹ ہیلپ فل, تو پلیز لائک, شیئر, کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل. تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر. بائے بائے.